मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। ईरान के हामियों की जानिब से कैनेडियन शहरियों को लाहक खतरात से वाकिफ हैं। कैनेडियन वजीर आजम का कहना है कि इत्तिहादियों के साथ मिलकर इस मसले पर काम कर रहे हैं। ईरानी इकदाम तशवीश का बाइस हैं। रूस ने शुमाली अमेरिका के करीबी इलाकों में अस्करी सरगर्मियां दोबारा शुरू कर दीं। कैनेडियन फौजी अहलकार का कहना है कि रूसी आबदोजें भी दोनों साहिलों पर काम कर रही हैं। कैनेडा और अमेरिका ने नोराट को जदीद बनाने पर काम शुरू कर दिया। कैनेडियन शहरी यूक्रेन के हिमायत के लिए सरकारी बॉन्ड खरीद सकते हैं। 5 साला बॉन्ड्स कैनेडा के बड़े मालियाती इदारों से $100 की कीमतों में दस्तियाब हैं। कैनेडियन वजीर आजम का कहना है कि कैनेडियन शहरी बराए रास्त यूक्रेन की मदद कर सकेंगे। इंडोनेशिया में कयामत खेज जलजला, हौलनाक जलजले में जाँ बहक होने वालों की तादाद 252 हो गई। 377 अफराद जख्मी और 31 ताहल लापता। इमारतें गिरने से सैकड़ों लोग जख्मी। चीन की फैक्ट्री में बड़ा हादसा, 36 अफराद हलाक। आग पर काबू पाने के लिए 63 फायर ट्रेंडर्स ने कई घंटों की जद्दोजहद की। हुकाम ने हलाकतों में इजाफे का खदशा जाहिर किया है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। जस्ट टॉस एन इको फ्रेश डिटर्जेंट स्ट्रिप इनटू द वॉशर फॉर अ कन्वीनियंट, इको फ्रेंडली येट पावरफुल वॉश। Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि वो इन रिपोर्ट से आगाह हैं कि ईरान के हामी कैनेडा के शहरियों की जिंदगियों में मदाखलत कर रहे हैं और इनकी हुकूमत खतरात की निगरानी कर रही है। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि वो इन रिपोर्ट से आगाह हैं कि ईरानी कैनेडा के शहरियों की जिंदगियों में मदाखलत कर रहे हैं और उनकी हुकूमत खतरात की निगरानी कर रही है। चंद रोज कबल एक मीडिया रिपोर्ट में कहा गया था कि कनाडा की जासूसी एजेंसी इस बात की तहकीकात कर रही है कि वो ईरान की तरफ से कनाडा में मौजूद अफराद को मुतअद्दिद तस्दीकशुदा मौत की धमकियों का नाम देती है। कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस ने कहा कि खतरात कैनेडियन शहरियों की हिफाजत को नुकसान पहुँचाते हैं और वो जवाब देने के लिए इत्तेहादियों के साथ मिलकर काम कर रही है। ट्रूडो ने ट्यूनिस के शहर जैरबा में फ्रांकफोनी समिट में कहा कि हम कई ममालिक की गैर मुल्की मदाखलत से कैनेडियंस को लाहा खतरात को मुसलसल देख रहे हैं और उनका जायजा ले रहे हैं, लेकिन जाहिर है कि ईरान इन दिनों एक अहम तशवीश का बाइस है। न सिर्फ ईरान में खवातीन और लड़कियों की गैर मामूली बहादुरी हुकूमत के खिलाफ खड़ी है, हम ये भी जानते हैं कि ईरानियों की जानिब से कैनेडा के शहरियों की फलाह बहबूद में मदाखलत के बारे में अहम खदशात हैं। ट्रूडो ने निशानदेही की कि वफाकी हुकूमत ने हालिया हफ्तों में ईरान के रहनुमाओं बशमूल इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर के अहदेदारों के कैनेडा में दाखिले पर पाबंदी लगाने के लिए मुतअद्दिद पाबंदियों का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि इसका मकसद ये यकीनी बनाना है कि वो कभी भी कैनेडा से फ़ायदा नहीं उठा सकते, कैनेडा में मदाखलत नहीं कर सकते या कैनेडा को महफूज पनागाह नहीं समझ सकते। कनाडा के एक सीनियर फौजी अहलकार का कहना है कि रूस ने यूक्रेन में अपनी जंग के इब्तदाई महीनों के बाद शुमाली अमेरिका के करीब एक बार फिर अपनी सरगर्मियां शुरू कर दी हैं। मज़ीद जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। कनाडा के एक सीनियर फौजी अहलकार का कहना है कि रूस ने यूक्रेन में अपनी जंग के इब्तदाई महीनों के दौरान मुख्तसर मुद्दत के वक्फे के बाद शुमाली अमरीका की फिजाई हदूद की तरफ आर्कटिक के ऊपर से तवील फासले तक मार करने वाले बम्बार तैयारों को वापस भेजना शुरू कर दिया है। शुमाली अमेरिका की एरोस्पेस डिफेंस कमांड के डिप्टी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल यान पेलिटियर ने कहा कि रूसी आबदोजें भी दोनों साहिलों पर काम कर रही हैं क्योंकि मास्को कनाडा और अमेरिका पर हमला करने की अपनी सलाहियत का मुजाहरा करना चाहता है। पेलिटियर ने सेनेट की दिफाई कमेटी को बताया कि हमने इस साल कमी देखी है,
خاص طور پر 24 فروری کو روس کے یوکرین پر غیر قانونی حملے کے بعد سے تاہم ان میں سے کچھ سرگرمیاں اب دوبارہ شروع ہو گئی ہیں۔ سرگرمیاں صرف لمبی دوری کی ہوا بازی تک ہی محدود نہیں ہیں۔ روس اب اپنی آبدوزوں کو بحر اوقیانوس کے ساحل اور بحر الکاہل کے ساحلوں پر استعمال کر رہا ہے تاکہ حقیقت میں اپنی اسٹریٹجک صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا جا سکے اور شمالی امریکہ کو خطرہ پیش کیا جا سکے۔ اگرچہ پلیٹیئر نے مزید مخصوص تفصیلات نہیں بتائیں، نوراٹ کے حکام نے گزشتہ ماہ اعلان کیا تھا کہ الاسکا کے قریب پہنچنے کے بعد دو طویل فاصلے تک مار کرنے والے روسی بمبار طیاروں کو امریکی لڑاکا طیاروں نے روکا تھا۔ بمبار طیارے جانے سے پہلے شمالی امریکہ کی فضائی حدود میں داخل نہیں ہوئے تھے۔ پلیٹیئر اور دیگر دفاعی حکام نے بھی تصدیق کی کہ کینیڈا اور امریکہ نے نوراٹ کو جدید بنانے پر کام شروع کر دیا ہے۔ مشترکہ ابتدائی انتباہی نظام جو کہ شمالی امریکہ کے فضائی حملے کے خلاف دفاع کی پہلی لائن پر مشتمل ہے۔ کینیڈین وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ کینیڈین اب یوکرین کے خود مختار بانڈز خرید سکتے ہیں۔ یہ بانڈز کینیڈین کو یوکرین کو براہ راست مدد فراہم کرنے کی اجازت دیتے ہیں۔ دیگر احوال جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ کینیڈین اب یوکرین کی حمایت کے لیے سرکاری بانڈ خرید سکتے ہیں۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے پروگرام کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ کینیڈین اب اپنے خود مختاری بانڈز خریدنے کے لیے بڑے بینکوں میں جا سکیں گے جو 5 سال کے بعد سود کے ساتھ پختہ ہو جائیں گے۔ یہ بہت کچھ ہوگا جیسا کہ حکومت کینیڈا کے بانڈ سے لوگ واقف ہیں۔ 28 اکتوبر کو سب سے پہلے اعلان کیا گیا منصوبہ جسے $500 ملین یوکرین خود مختاری بانڈ پروگرام کا نام دیا گیا ہے، کینیڈا کے باشندوں کو اس موسم سرما میں ضروری خدمات کی فراہمی میں مدد کرنے کی اجازت دیتا ہے، جیسے پینشن کی ادائیگی، ایندھن کی خریداری اور توانائی کے بنیادی ڈھانچے کی مرمت جو بار بار روسی حملوں کا نشانہ رہا ہے۔ 5 سالہ بانڈز کینیڈا کے بڑے مالیاتی اداروں سے $100 کی قیمتوں میں دستیاب ہوں گے جو 29 نومبر تک خریداری کے لیے دستیاب ہیں۔ یہ بنیادی طور پر ایک باقاعدہ 5 سالہ گورنمنٹ آف کینیڈا بانڈ ہے جس کی شرح منافع تقریباً 3.3% ہے جو مارکیٹ کے حالات کے تابع ہے۔ یہ بانڈ سال میں 2 بار سود ادا کرے گا، 24 فروری اور 24 اگست کو، جب تک یہ 24 اگست 2027 کو پختہ نہیں ہو جاتا جو یوکرین کا یوم آزادی ہے۔ حکومتوں کی طرف سے فنڈز اکٹھا کرنے کے لیے طویل عرصے تک استعمال کیا جاتا رہا۔ بانڈز پہلی بار پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم کے دوران کینیڈا میں متعارف کرائے گئے تھے۔ جب آپ سرکاری بانڈ خریدتے ہیں تو آپ کسی حکومت کو قرض دے رہے ہوتے ہیں جو بدلے میں ایک مخصوص تاریخوں پر سود ادا کرنے اور ابتدائی سرمایہ کاری کی رقم یا پرنسپل کو مکمل طور پر میچیورٹی پر واپس کرنے کا عہد کرتی ہے۔ کینیڈین حکومت کے مطابق یوکرین بانڈز کے ذریعے اکٹھے کیے گئے فنڈز کو مہلک سرگرمیوں یا خریداری کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ بانڈز کی رقم کینیڈا سے یوکرین کی حکومت کو بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کے ذریعے منتقل کی جائے گی جو یوکرین کے ساتھ بات چیت سے مشروط ہے۔ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارتا میں 5.6 شدت کے زلزلے کے نتیجے میں جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد 252 تک جا پہنچی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ انڈونیشیا کے جزیرے جاوا میں 5.6 شدت کے زلزلے نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی۔ جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 252 تک جا پہنچی، جن میں زیادہ اسکول کے بچے ہیں جبکہ 370 سے زائد زخمی ہیں۔ حکام کی جانب سے کہا گیا کہ زلزلے کے مرکز کے قریب افراد کو محتاط رہنا چاہیے کیونکہ آفٹر شاکس کا خطرہ موجود ہے۔ امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق زلزلے کی شدت ریکٹر اسکیل پر 5.6 تھی اور اس کا مرکز جاوا کے مغربی علاقے میں 10 کلومیٹر گہرائی میں تھا۔ اس کے جھٹکے جکارتا میں بھی محسوس کیے گئے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق زلزلے سے متعدد عمارتیں گرنے سے ملبے میں بہت سے لوگ ابھی بھی دبے ہوئے ہیں، جس کے باعث ہلاکتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ انڈونیشیا کے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے ترجمان نے بتایا کہ گزشتہ روز آنے والے زلزلے میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 252 ہو گئی۔ 31 افراد تاحال لاپتہ ہیں جبکہ 377 افراد زخمی ہیں، جنہیں مختلف اسپتالوں میں طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ امدادی کاموں کے دوران لاشیں ملنے کا سلسلہ جاری ہے۔ زخمیوں میں سے بھی درجن سے زائد افراد کی حالت نازک ہونے کے سبب ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ خیال رہے کہ انڈونیشیا رنگ آف فائر یعنی مسلسل زلزلے اور آتش فشاں کے دھماکوں والے علاقے میں آباد ہے۔ فروری 2022 میں 6.2 شدت کے زلزلے نے مغربی سماٹرا میں 25 افراد ہلاک اور 460 زخمی ہو گئے تھے۔ اس سے قبل جنوری 2021 میں بھی صوبے مغربی سولویسی میں 6.2 شدت کے زلزلے سے 100 سے زائد افراد ہلاک اور 6,500 کے قریب زخمی ہوئے تھے، جبکہ 2004 میں آنے والی تباہ کن سونامی کے نتیجے میں 120,000 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔
चीन की एक फैक्ट्री में आतिशजदगी के हौलनाक वाकये में 36 अफराद हलाक हो गए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। चीन की एक फैक्ट्री में आतिशजदगी के हौलनाक वाकये में 36 अफराद हलाक हो गए। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चीन के सूबे खन्नान के शहर आनयांग के हाईटेक जोन में वाकये एक फैक्ट्री में अचानक आग भड़क उठी, जिसने इमारत के बड़े हिस्से को लपेट में ले लिया। चीनी मीडिया के मुताबिक चीन के सूबे हन्नान की फैक्ट्री में आतिशजदगी का वाकया पेश आया, जिसमें 36 अफराद हलाक और 2 जख्मी हो गए। फैक्ट्री में लगी आग पर काबू पाने के लिए 63 फायर टेंडर्स ने कई घंटों की जद्दोजहद की। फैक्ट्री में आग लगने की वजह ताहाल मालूम ना हो सकी। आनयांग के हाईटेक जोन में वाकया एक फैक्ट्री में अचानक आग भड़क उठी, जिसने इमारत के बड़े हिस्से को लपेट में ले लिया। हुक्काम का कहना है कि जख्मियों में से चंद की हालत तश्वीशनाक है और हलाकतों में इजाफे का खदशा है। पब्लिक सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के अहलकारों ने आतिशजदगी का शिकार फैक्ट्री से कुछ मुश्तबा अफराद को तहवील में लिया है, ताहम उनकी तफसील नहीं बताई गई। टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टेक टीवी।